उस्मान गाजी ड्रामा सीरीज की नई किस्त का दूसरा ट्रेलर जारी कर दिया गया है, जिसे देखकर ऐसा लगता है कि आने वाली किस्त में सिर्फ एक या दो शहादतें नहीं बल्कि 6 बड़ी शहादतें होने वाली हैं। यानी कि आने वाली किस्त में 6 बड़े किरदारों का खात्मा हो जाएगा, उनकी शहादत दिखाई जाएगी। इस किस्त के पिछले ट्रेलर में हमने देखा था कि इलबाई का राज फाश हो चुका है, यानी कि लुकास को पता चल चुका है कि इलबाई उस्मान बे का जासूस है और लुकास ने इलबाई पर बहुत बड़ा वार कर दिया था, यानी कि दिल के ऊपर खंजर घोंप दिया था, जिसकी वजह से ऐसा लगता था कि इलबाई की शहादत आने वाली किस्त में हो जाएगी। और इस वजह से बहुत सारे लोग परेशान थे, लेकिन क्या हुआ कि नई किस्त के दूसरे ट्रेलर ने तो हद ही कर दी, यानी कि एक साथ नए ट्रेलर में 5 शहादतें मज़ीद दिखाई गई। पहले तो देखने वालों ने यह सोचा था कि आने वाली किस्त में शायद इलबाई की शहादत हो जाए, लेकिन अब नया ट्रेलर देखकर ऐसा लगता है कि होलोफेरा, गोंचा, इलबाई, जरकुताई, सरोजा और साथ ही में बाला खातून भी इस ड्रामा सीरीज़ को अलविदा कहने वाली हैं। यानी कि ट्रेलर देखकर ऐसा लगता है कि आने वाली किस्त में 6 बड़े किरदारों को ख़त्म किया जा रहा है, जो कि उस्मान गाजी के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम थे। और बाला खातून की तो सोफिया ने गर्दन ही काट डाली है, यानी कि सोफिया की तलवार का वार बाला के गले पर लगा है, जिसकी वजह से बाला की शहादत हो चुकी है। और सोफिया ने बाला को उस्मान बे की आंखों के सामने ही कत्ल कर डाला, यानी कि जब उस्मान बे वहीं पर पहुंच चुके थे तो सोफिया ने बाला का गला काट डाला। बहरहाल नाज़रीन इकराम, आइए हम आपको इस ट्रेलर की हकीकत बताते हैं, इसकी रियलिटी बताते हैं कि आने वाली किस्त में क्या कुछ हो सकता है, कौन कौन से किरदारों की शहादत हो सकती है और कौन से बाकी रहेंगे, बाला खातून का क्या होगा, और साथ ही में इलबाई, सरोजा, गोंचा और होलोफेरा के बारे में भी बात करते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको आने वाली नई किस्त के तमाम वाक़यात बिल्कुल एक तरतीब के साथ स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। जिस तरह हमने देखा था कि पिछली किस्त के अंदर लुकास उस्मान के जाल में फंस चुका था, यानी कि सोगोत के अंदर उस्मान ने अपने मंसूबे के ज़रिए लुकास को बहुत बुरी तरह से फंसा दिया था। अब आने वाली किस्त में होगा कुछ इस तरह से कि लुकास के बहुत सारे सिपाही जंगल में मौजूद होंगे, यानी कि सोगोत के इर्द गिर्द छुपे हुए होंगे, और यूं सोगोत के अंदर उस्मान बे और लुकास के दरमियान बहुत बड़ी लड़ाई शुरू हो जाएगी। इसी दौरान ही सरोजा ज़ख्मी होगा, यानी कि सरोजा को जो खंजर लगा है वो सोगोत के अंदर ही लगेगा, क्योंकि जिस तरह पिछली किस्त के एंडिंग पॉइंट में उस्मान बे ने बेहान बे और बाकी सिपाहियों को इधर उधर से बुलाया, यानी कि लुकास को फंसा दिया, तो आने वाली किस्त के शुरू में सबसे पहले यह दिखाया जाएगा कि लुकास अपने सिपाही कहाँ कहाँ से निकालता है, क्योंकि लुकास और सोफिया को कम से कम इतना तो इल्म था कि उस्मान बे वहाँ पर बारूद वगैरह रखे हुए हैं, इसीलिए उनके पास चाहे कैदी ना भी हों तो हो सकता है कि उस्मान बे उनको पकड़ ले। उन्होंने एक बहुत बड़ी चाल उस्मान बे के खिलाफ तरतीब दी होगी, यानी कि अपने सिपाहियों को इधर उधर छुपाया ज़रूर होगा। तो यूँ सोगोत के अंदर इनके दरमियान बहुत बड़ी लड़ाई होगी, लेकिन लुकास और सोफिया यहाँ से भागने में कामयाब हो जाएंगे और बेहान बे का बेटा सरोजा भी यहीं पर ज़ख्मी होगा। और ये भी दिखाया गया है कि फ़ातिमा को कोई सलेबी सिपाही तलवार मारने वाला है, तो वहाँ पर बाला खातून या उस्मान वगैरह कोई इसको बचा लेंगे, या हो सकता है कि फ़ातिमा वहाँ से खुद ही बच जाए। अब उसके बाद जब लुकास और सोफिया यहाँ से भाग जाएंगे तो उनका मकसद किले में मौजूद जासूस को तलाश करना होगा, और वो इलबाई के ख़िलाफ़ कोई बहुत बड़ी चाल बिछाएंगे, जिसकी वजह से इलबाई उनके चाल में फंस जाएंगे और लुकास उसके ऊपर वार करेगा, लेकिन इलबाई की शहादत नहीं होगी और जंगल में इलबाई को खंजर तो लगेगा, लेकिन ये वहाँ से भागने में कामयाब हो जाएगा। अब दूसरी तरफ सोगोत के अंदर मौजूद औरतें, यानी कि बाला, होलोफेरा, गोंचा और बेगम खातून वगैरह, ये कबीले वापस लौट आएंगी और उस्मान बे अपने सिपाहियों को साथ लेकर करारगाह चले जाएंगे। अब आने वाली किस्त के नए ट्रेलर के अंदर बेगम खातून कुछ ऐसा बोल रही है जो कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। वो कह रही थी कि अगर मुझे उस्मान से मोहब्बत ना होती तो मैं इस कबीले को राख कर देती, यानी कि हर चीज़ को तबाह बर्बाद कर देती। और सबसे बड़ी हैरानगी की बात यह है कि गोंचा खातून ये सब कुछ सुन रही थी। अब आने वाली किस्त का ये सिनेरियो उस दौरान दिखाया जाएगा जब बाला, होलोफेरा और ये तमाम औरतें कबीले में वापस लौट आएंगी, यानी कि सोगोत से निकलने के बाद जब ये कबीले में आ जाएंगी तो ये सीन दिखाया जाएगा। लेकिन गोंचा खातून ये सब कुछ सुनने के बाद खामोश रहेगी और किसी को भी नहीं बताएगी, क्योंकि गोंचा सरदार याकूब की बेटी है, इसीलिए ये अक्लमंदी से काम लेगी और कबीले में खामखा का कोई बड़ा फसाद नहीं फैलाएगी, और ये बाला या उस्मान वगैरह को बताने के लिए सही वक्त का इंतज़ार करेगी। लेकिन फिर उसके बाद होगा क्या कि बाला अपनी बहू के साथ जब सोगोत की तरफ रवाना होगी, क्योंकि सोगोत के अंदर उस्मान बे ने एक बहुत बड़ा बाजार लगाया हुआ है, इसी वजह से जब ये औरतें साजो सामान लेकर सोगोत की तरफ पेशकदमी करेंगी तो रास्ते में सोफिया इनके ऊपर हमला कर देगी।
اور وہاں پر لڑائی بہت زیادہ ہوگی، کیونکہ بالا، ہولفیرا اور گونچا یہ تینوں عورتیں بہت زیادہ لڑنے والی ہیں۔ تو یہ بات واضح ہے کہ آنے والی قسط میں صوفیہ ایک بہت بڑی طاقت کے ساتھ اس قافلے کے اوپر حملہ کرے گی اور عثمان بے کے ساز و سامان کو جلا کر راکھ بنا دے گی، اور باقی جتنے بھی عام سپاہی ہوں گے، یعنی کہ جو قافلے کی حفاظت کے لیے مامور ہوں گے، تو سب کے سب شہید کر دیے جائیں گے۔ لیکن ٹریلر کے اندر جس طرح گونچا، ہولفیرا اور بالا خاتون کی شہادت دکھائی گئی ہے، تو اس میں سے کسی کی بھی شہادت ہمارے خیال کے مطابق ابھی تک نہیں ہونے والی۔ سب سے پہلے اگر بات کرتے ہیں ہولفیرا کے بارے میں، تو ہولفیرا کو واضح طور پر کوئی بڑا زخم نہیں لگا، یعنی کہ پیٹھ کے اوپر ایک دو زخم لگا ہے، لیکن یہ زندہ بچ جائے گی۔ اگر دیکھتے ہیں گونچا کی طرف، تو گونچا کو زخم تو گہرے لگے ہیں، لیکن میرے خیال کے مطابق اس کی شہادت بھی نہیں ہوگی، کیونکہ یہ باتیں سننے کو ملی ہیں کہ یعقوب بے کی عثمان غازی ڈرامہ سیریز کے اندر واپسی ہونے والی ہے۔ اسی لیے اگر یعقوب بے واپس آتے ہیں تو ان کی بیٹی کا ہونا بھی ضروری ہے۔ لیکن اگر آنے والی قسط میں گونچا کی شہادت ہو جاتی ہے تو یہاں سے ایک بہت بڑا واقعہ نمودار ہوگا، یعنی کہ پھر سے یعقوب بے اور عثمان بے کی دشمنی شروع ہو جائے گی، اور یہ ہوگا کچھ اس طرح سے کہ جب یعقوب بے کو پتہ چلے گا کہ میری بیٹی شہید ہو چکی ہے، تو وہ عثمان بے کی طرف غصے سے پاگل ہو کر آئے گا، تو یہاں ان کے درمیان ایک بہت بڑی دشمنی چھڑ جائے گی۔ تو پچھلے کچھ دنوں سے کیونکہ یعقوب بے کی واپسی کی باتیں ہو رہی تھیں، لیکن اس کی واپسی کے لیے کسی بڑی وجہ کی ضرورت تھی، اسی وجہ سے میرے خیال کے مطابق یہ وجہ گونچا کی موت کو بنایا گیا۔ لیکن آپ میری بات سے کتنا ایگری کرتے ہیں مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اب بات کرتے ہیں بالا خاتون کے بارے میں۔ تو ناظرین کرام، بالا کو جو صوفیہ نے گردن کو اوپر وار کیا ہے، تو یہ کوئی حقیقی بات نہیں ہے۔ ہاں، یہ بات سچ ہے کہ بالا خاتون اور اس کی بہو پر حملہ ہوگا اور یہ وہاں پر زخمی بھی ہوں گی اور صوفیہ کے قبضے میں بھی آئیں گی، لیکن بالا کی شہادت ابھی نہیں ہونے والی۔ اب بہت سارے لوگ کہیں گے کہ بالا کو مرتے ہوئے ہم نے خود دیکھا ہے، اور وہ بھی عثمان بے کے سامنے۔ تو ناظرین کرام، بات یہ ہے کہ یہ اسی ٹائپ کا ایک خیال ہوگا، عثمان بے کا وہم و گمان ہوگا، جس طرح سیزن 6 کی دوسری قسط کے اندر بالا نے علاؤدین کو قبر میں دیکھا تھا، یا پھر جس طرح ارطغرل غازی ڈرامہ سیریز کے اندر ترگت نے کوپیک کی گردن کاٹی تھی۔ تو وہ بھی اسی ٹائپ کا ایک خیال تھا جو کہ ڈرامہ سیریز کو انٹرسٹنگ بنانے کے لیے دکھایا گیا تھا، اور یہ بھی کچھ اسی ٹائپ کا ہے۔ جب عثمان غازی وہاں پہنچیں گے جہاں پر حملہ ہوا ہے اور بالا خاتون صوفیہ کے ہاتھ میں ہوگی، تو یوں عثمان کے مائنڈ کے اندر یہ خیال گردش کرے گا کہ بالا کو صوفیہ نے مار دیا ہے، لیکن بالا کی موت میں کوئی بھی سچائی نہیں ہے۔ اگر دیکھتے ہیں جرکتائی کی طرف، تو جرکتائی بھی شہید نہیں ہوگا، کیونکہ اس طرح کے چھوٹے بڑے زخم جرکتائی کو بہت زیادہ لگے ہیں، اور یہاں تو جرکتائی نے ضرابی پہنی ہوئی ہے، اسی وجہ سے اس زخم کا اثر جرکتائی پر نہیں پڑنے والا۔ تو یہ سب کچھ تو کلیئر ہو گیا، لیکن سرداروں کے بارے میں بات کرنا ابھی باقی رہتی ہے۔ تو میرے خیال کے مطابق سرداروں کا کراسی کے پاس جانا یہ بھی عثمان بے کی کوئی نئی چال ہے، کوئی نیا منصوبہ ہے، کیونکہ بہان اور یوسف وغیرہ عثمان بے سے غداری اتنی جلدی نہیں کر سکتے۔ یوسف کو عثمان بے نے قسط کے اندر تھپڑ مارا ہے، وہ بھی عثمان بے کی کوئی چال ہوگی۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی آنے والی قسط کے متعلق میری اپنی ذاتی رائے۔ آپ لوگ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ آپ میری ان باتوں سے کتنا ایگری کرتے ہیں جو کہ میں نے اس ویڈیو میں کہی ہیں، کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔